रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह हमने सूरत अलहम्द को ख़त्म किया और अल्लाह के एहसान है कि हम अब सूरत बकरा का आगाज़ कर रहे हैं। और सूरत बकरा के आगाज़ में मैं आपको ये बता दूं कि ये मदनी सूरत है। बाज़ दफ़ा हम लोग ये सोचते हैं कि कुरान जैसे जो नुज़ूल के हिसाब से था वैसे नहीं है, तो ये ऐसे कैसे कि मदीना में तो 13 साल के बाद ये सूरत नाजिल हुई थी। लेकिन जब जब आप इसकी डिटेल पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह आप तफसीर को जानेंगे, तो आपको इस बात का एहसास होगा कि अल्लाह सुब्हान तआला ने ये सूरत पहले क्यों रखी। बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमने सूरत फ़ातिहा पढ़ी और हमें पता चला कि वो पहले क्यों था, कि पहले हमने ये दुआ मांगनी थी कि या रब्बुल आलमीन हमें हदायत का रास्ता दिखा, और फिर अल्लाह सुब्हान ताला अब हमें हदायत का रास्ता दिखा रहे हैं। और इस रास्ते में अल्लाह ताला हमें क्या बता रहे हैं, हमारे पास क्या गाइडेंस है। तो आइए देखते हैं कि जैसे अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम जो है ये हरूफ मुक़त्तात हैं और इनका कोई मानी जो है वो अल्लाह सुब्हान ताला ने नहीं बताया, इसलिए हम भी इसको ऐसे ही रखेंगे। सवाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अलिफ लाम मीम एक लफ्ज़ नहीं है, बल्कि कुरान का एक लफ्ज़ पढ़ने पे 10 नेकियां हैं। और अलिफ लाम मीम जैसे अलिफ पढ़ते हैं तो 10 नेकियां हैं, लाम पढ़ते हैं तो 10 नेकियां हैं, मीम पढ़ते हैं तो 10 नेकियां हैं। तो सुभान अल्लाह, कुरान का देखिए ये तो इतनी बड़ा, आप जब जब भी पढ़ते हैं एक एक लफ्ज़ पे हमें 10-10 नेकियां मिलती हैं। सूरत बकरा के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन सूरत बकरा और सूरत अल इमरान ये दोनों सूरतें जो हैं वो बादलों के साए की तरह हमारे ऊपर होंगी। जो लोग इसको पढ़ते हैं ना, उस वक़्त आप सोचें ज़रा उस वक़्त क्या आलम होगा। और ये दोनों सूरतें एक बादल के साए की तरह हमारे छत के सर के ऊपर रहेंगी अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके अलावा कहते हैं कि ये सूरतें, दोनों सूरतें जो है ना, ये अपने पढ़ने वाले के हक़ में अल्लाह सुब्हान तआला से लड़ाई करेंगी कि ये हमें पढ़ती थे, अल्लाह ताला अपने बख्श दें। कितनी बड़ी बात है। और इसके जिस घर में सूरत बकरा पढ़ी जाती है उस घर में कहते हैं कि जादू का असर भी नहीं होता। और ये हदीस है बुखारी की, अगर आप इसको ख़ुद से पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितनी फ़जीलत है इसके अंदर। अब ज़ालिका कहते हैं ये, अल किताब वो किताब है, ला नहीं, रैबा शक, फ़ीही इसमें, हुदन हदायत है, लिल मुत्तकीन मुत्तकी के लिए। अब हमने जब अल्लाह से हदायत मांगी तो अल्लाह सुब्हान ताला ने कहा कि भाई अब ये किताब है, ज़ालिकल किताब, ये वो किताब है, ला रैबा फ़ी। सबसे पहले तो ये देख लो कि तुम्हें शक नहीं होना चाहिए। रैब ऐसे शक को कहते हैं जो कहते हैं ना कि बाल बराबर शक भी, क्योंकि शक के लिए बहुत से लफ्ज़ है अरबी में और भी। यहाँ पे अल्लाह सुब्हान ताला ने ख़ास तौर पे जो रैब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, इसका बिल्कुल आप वो देखें जैसे संगे मरमर है ना वाइट कलर का, उसके बारीक सी भी लाइन होती है ना, तो अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि वो भी शक नहीं तुम्हें होना चाहिए। ये किताब जो है ये अल्लाह सुब्हान ताला की तरफ से नाजिल की गई है और इसमें हदायत है, लेकिन किसके लिए है कि मुत्तकियों के लिए है। अब देखें इतनी बड़ी बात है कि अच्छा जी हम किताब पढ़ रहे हैं तो हमें कैसे पता चले कि हम मुत्तकी हैं। अगर हम मुत्तकी की उसमें लाइन में नहीं आते तो इसमें तो हमारे लिए हदायत ही नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, तो हमें साथ ही अल्लाह सुब्हान ताला कह देते हैं कि मुत्तकी कौन लोग हैं, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, अल्लज़ीना वो लोग जो युमिनूना ईमान लाते हैं और ईमान लाएंगे। ये दोनों से आते हैं, ये मुदारे है, फ़ेल मुदारे है, बिल गायब, गायब पर। गायब क्या है, अल्लाह पे यकीन रखना, दोज़ख पे यकीन रखना, जन्नत पे यकीन रखना, फ़रिश्तों पे यकीन रखना, वो सारी नज़ूल वही पे यकीन रखना, वो सारी चीज़ें जो हमारी आँख से ओझल हैं और हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं, उन सब पे यकीन रखना। व युकीमून अस्सलात, और वो कायम करते हैं, व युकीमून अस्सलात, और वो नमाज़ों को कायम करते हैं। देखिए नमाज अगर नहीं है ना तो आप ये देख लें कि आप मुत्तकियों में भी नहीं हम शामिल होते। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, और जो रिस्क दिया, रज़क़ना ना होते हमने, जो दिया हमने रिस्क, युनफ़िकून उसमें से खर्च करते हैं। हम क्या करते हैं कि रिस्क मेरा है, मैंने मेहनत की है, वो देखो मुझसे मांग रहा है ऐसे जैसे उसने उसके पैसे हैं ये वाले,
और अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं कि जो रिस्क मैंने तुमको दिया युनफिकून, उसमें से वो खर्च करते हैं। वल्लज़ीना, और वो लोग जो युमिनूना, ईमान लाते हैं, बिमा उनजिला, जो नाजिल किया गया अलैका, तेरी तरफ। किसकी तरफ? ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है। ये का की ज़मीर उनकी तरफ है। और नाजिल क्या किया गया था? कुरान पाक। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि जो लोग यकीन रखते हैं और ईमान लाते हैं और अमल करते हैं उस पर जो तेरी तरफ नाजिल किया गया, वमा उनजिला मिन कब्लिका, और उस पर भी जो उससे पहले, जैसे तौरा है, ज़बूर है, अंजीर है, जो भी सहीफ़े थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे, उन पे भी, व बिल आखिराती हम युकिनून, और वो आखिरत पर यकीन रखते हैं। ठीक है, ये सारे वो लोग हैं। आप देखिए ये अल्लाह ताला ने गिन गिन के बता दिया कि मुत्तकी लोग कौन हैं। हम अक्सर कहते हैं, हम पढ़ते हैं जी मुत्तकी जन्नत में जाएंगे। मुत्तकियों की ये बात, अभी कौन मुत्तकी हैं? अल्लाह ताला ने कुरान खोला है, आपने पहला पेज खोला है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया देखो ये चीज़ें तुम्हें करनी पड़ेंगी तो तुम मुत्तकियों के दायरे में आ जाते हो। और आगे फरमाते हैं उलाइका, यही लोग हैं अला हुदम मिन रब्बिहिम, जो अपने रब की तरफ से हदायत पर हैं। पहले कौन है? हमने करना है ना, हमने असबाब करने हैं, और हदायत फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से है कि वही लोग हैं जो हदायत पे हैं मिन रब्बिहिम, अपने परवरदिगार की तरफ से, व उलाइका, और वही ये लोग हैं हुमुल मुफलिहून, जो कामयाब हो जाएंगे। ये 5 आयात में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुत्तकियों का पूरी डिटेल बता दी कि जो लोग इस बात पे यकीन रखते हैं ना कि अल्लाह ताला, अब जो क़यामत पे यकीन रखते हैं, कुरान पे यकीन रखते हैं, और जो यकीन रखते हैं नमाज पढ़ते हैं, और जो अल्लाह ताला ने किताब नाजिल की और जो इससे पहले सहीफ़े थे उन पे यकीन रखते हैं, जो खर्च करते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला की राह पे, अल्लाह ताला कहते हैं वो कामयाब हो जाएंगे। और ये 5 आयात के बाद अल्लाह ताला ने फिर उसके बाद 2 आयात की बात करते हैं कि इन्नल्लज़ीना कफ़रू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया, सवाउन, बराबर है, अलैहिम, उन पर, अअन्ज़रतहुम, कि तू उनको डराए, अम लम तुनज़िरहुम, या तो उनको ना डराए, ला युमिनून, वो ईमान नहीं लाएंगे। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम, अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी उनके दिलों पर, व अला समीहिम, और उनकी कानों पर, व अला अबसारिहिम, और उनकी आँखों पर गिशावा, पर्दा है, व लहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। अब देखिए ये हमने 7 आयतें अभी पढ़ी हैं। 7 आयात में अल्लाह सुब्हानहू तआला पहली 5 आयात में मुत्तकियों की बात करते हैं कि देखें आप अगर मुत्तकी है ना तो ये क्वालिटीज़ आप में होनी चाहिए। और उसके बाद सिर्फ 2 आयात में अल्लाह ताला काफिर की बात करते हैं कि जो इनकार करने वाले हैं ना उनको तो साइड पे कर दो ना, वो तो अज़ाब अज़ीम के अंदर आ जाते हैं। अब फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके बाद जो कहते हैं कि अब आप शुरू से, अब ये थोड़ा सा आप अपने माइंड में बैठा लें कि अब हम कुरान जब शुरू कर रहे हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इसमें हमें 4 ग्रोहों के बारे में बता रहे हैं। नंबर 1 मुत्तकी हैं, नंबर 2 काफिर हैं, नंबर 3 मुनाफिक हैं, और नंबर 4 फासिक हैं। ये पूरे कुरान में आप इन्हीं के बारे में पढ़ेंगे। जब आपको इन ग्रोहों का पता चल जाएगा ना कि ये कौन लोग हैं, तो आसानी से हम अपने आप को जज कर सकते हैं कि हम कहाँ पे खड़े होते हैं। देखिए ये आयात पढ़ते हुए ना ये नहीं हमने सोचना कि ये वाली चीज़ तो मेरे फ़लाँ दोस्त में है, ये वाली चीज़ तो मेरे फ़लाँ लोगों में है, ये तो उसमें है, ये उसमें है। नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे जो डिटेल हमको बता रहे हैं लोगों की, उनकी इक़साम की डिटेल बता रहे हैं, वो बिल्कुल ऐसे जैसे आपने बच्चों के ब्लॉक्स देखे हैं ना, कभी राउंड होता है, स्क्वायर होता है, ट्रायंगल होता है, तो फिर हमने वो चीज़, जैसे ट्रायंगल है तो वो ट्रायंगल में जाके बैठती है, जो राउंड है वो राउंड में जाके बैठेगी। अगर हम राउंड को ट्रायंगल में डालेंगे वो नहीं बैठेगी। ये बिल्कुल आप सोचिए, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने 4 ब्लॉक्स हमको दे दिए हैं, और उसके अंदर हम कहाँ पे खुद फिट होते हैं, ना कि दूसरे लोग। हम दूसरे को जज नहीं हैं, हमने देखना है कि क्या ये मुत्तकियों का। अब अल्लाह ताला ने शुरू में बता दिया जी ये ग्रोह कामयाब है, ये ग्रोह जो है ये तो काफिर है, ये अज़ाब अज़ीम में है, इनके बारे में बात ना करो। आगे फिर अल्लाह ताला ने पूरी 13 आयात जो है ना वो मुनाफिकीन के बारे में दे दी है कि मुनाफिक जो लोग हैं वो कौन लोग हैं। आप इन सारी जो डिटेल आएगी आपने देखना है कि ये कहीं मेरे अंदर तो वो चीज़ नहीं है।
और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला फासिक की बात करते हैं कि फासिक कौन है। आपको मैं थोड़ी सी डिटेल बता दूं ताकि जैसे जैसे आप आगे जाएंगे तो आपका माइंड क्लियर होगा कि हम कहाँ तक पढ़ रहे हैं। कि मुनाफिक वो लोग हैं जो मुसलमान, क्योंकि जब हम कुरान पढ़ते हैं हम सोचते हैं अच्छा ये बात तो यहूद की है, ये बात नसारा की है, ये काफिर की है, ये मुनाफिक की है। अब वो मेरे बारे में तो बस ये वाली आयतें कि बस ठीक है जो मुसलमान है ना वो तो जन्नत में चले जाएंगे। तो ये तो मैं इतनी लंबी सूरत बकरा में इतनी यहूदियों के बारे में बातें, मुझे तो समझ नहीं आ रही मैंने क्या पढ़ना है। अब देखिए एक एक आयत जो है ना, ये एक कहते हैं कि इल्म का ख़जाना लिए हुए है। हर आयत, जैसे इलामा इकबाल को उनके फादर कहा करते थे कि तुम ऐसे कुरान पढ़ो जैसे तुम्हारे ऊपर नाजिल हो रहा है। हम भी इसी तरह से एक एक आयत को समझेंगे जैसे ये मेरे रब ने मुझे कहा है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे बता रहे हैं कि तुम देखो कि तुम किस में फिट आ रही हो। अगर पहली वाली क्वालिटीज़ हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको मुबारक हो, आप कामयाबों में है। लेकिन अल्लाह ना करे ये दूसरी जो दो आ जाती हैं तो देखें अल्लाह वो जिन्होंने कुफर किया उनके लिए बराबर है, वो तो डरेंगे। आप उनको जो मर्जी के वो कहते नहीं जी हमें नहीं समझ आ रही, हमें नहीं पता लग रहा आप क्या कह रहे हैं, नहीं ठीक है मैं जो भी कर रही हूँ मैं ठीक कर रही हूँ। अल्लाह ताला कहते हैं ख़ातम अल्लाहु अला क़ुलूबिहिम, अल्लाह ने मोहर लगा दी। अब देखिए यहाँ पे होता है कि चलो जी वो काफिर हैं तो अल्लाह ने उन पे मोहर लगा दिया तो अब वो क्या करें, ऐसा नहीं है। पहले देखें अल्लाह ताला ने क्या किया कि पहले बताया कि ये वो लोग हैं जो सुन ही नहीं रहे, आप उनको डराएं, आप उनको कुछ भी करें। अल्लाह सुब्हाना ताला को पता था, अल्लाह का इल्म है। जैसे तकदीर के बारे में हम कहते हैं ना कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने लिख दी, तकदीर जो है अल्लाह का हुक्म नहीं है, अल्लाह सुब्हाना ताला का इल्म है। अल्लाह ताला को अपने इल्म की बिना पे ये पता था कि इस बंदे ने क्या करना है और क्या नहीं करना। लेकिन उसके साथ अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें दुआ दे दी कि जब दुआ करते हैं ना हम लोग तो अल्लाह ताला हर चीज़ हमारे रास्ते से वो ख़राब वाली चीज़ें हटा देते हैं। तो यहाँ पे अल्लाह ताला इसलिए कह रहे हैं कि तू उनको डराए या ना डराए, ये इस हद तक ख़राबी में आ चुके हुए हैं कि इनको कोई तुम्हारी बात का असर नहीं होना, उनकी आंखों पे भी पर्दा आ जाता है। अल्लाह ताला फिर कहते हैं कि वो उसको उन ज़िल्लतों में रहने देते हैं जिसमें वो रहना चाहते हैं। देखिए फिर आप वो देखें कि ला इकराहा फिद्दीन, अल्लाह ताला कहते हैं कि दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं है, हम ज़बरदस्ती किसी को नहीं मुसलमान घसीट के बना सकते। लेकिन जब दीन के अंदर आ जाते हो ना तो फिर तो हदें लग जाती हैं। फिर वो क्या है जो अगर चोरी करो तो हाथ कट जाए, अगर आप गलत काम करते हो तो कोड़े लगते हैं, वो फिर क्या है सारा। वो दीन के अंदर आने के बाद आप ये नहीं कह सकते कि ला इकराहा फिद्दीन, ये पहले की बात है। और यहाँ अल्लाह ताला इसीलिए बता रहे हैं कि जो काफिर है उनके लिए बराबर है, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उनको तो छोड़ दो। लेकिन जब आप दीन में आ जाते हैं ना तो फिर आप ऐसे नहीं कर सकते हैं। यू हैव टू फॉलो वट एवर अल्लाह सुब्हाना ताला टोल्ड यू। अब लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, इंशाअल्लाह वापस आते हैं, कहीं मत जाइएगा। आप देख रहे हैं कुरान मेरी ज़िंदगी। हम बात कर रहे थे काफिर के बारे में, कि इनकार करने वालों के बारे में, कि अल्लाह सुब्हाना ताला उनके बारे में क्या कह रहे हैं। अब तीसरे ग्रोह की अल्लाह यहाँ पे बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं वामिनन नासी, और लोगों में से मन यकूलु आमन्ना, जो ये कहते हैं कि अल्लाह हम ईमान लाए। अब देखिए उनकी जुर्रत देखिए कि कहते हैं, किसको कह रहे हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला को कहते हैं हम ईमान लाए, बिल्लाही अल्लाह पर, व बिल यौमिल आखिरी। वो बातें जो मुत्तकियों की थी ना, वो कहते हैं हम आखिरत पर भी यकीन लाए और हम अल्लाह पर भी। वमा हुम बिमुमिनीन, और हालांकि वो ईमान नहीं लाए हैं। यहाँ पे देखिए कितनी बड़ी बात है कि किस तरह से मुँह से तो उन्होंने भी कहा, जैसे हम कहते हैं ना कि हम ईमान लाए, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, हम मुसलमान हैं। और यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो अपने मुंह से कहते हैं कि हम ईमान लाए, लेकिन वो ईमान नहीं लेके आए हैं, क्योंकि उनके इरादे भी नहीं हैं और उनके अमल नहीं है। ये बहुत ख़तरे की बात है। अब इन पूरी, अब आगे जो 13 आयात आ रही हैं ना, इसमें आपने ये देखना है कि ये वो मुसलमान हैं जिनका अमल उनके कौल से फ़र्क है, और ये मुनाफिकीन हैं। और अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा है कि मुनाफिक जो है ना वो दोज़ख के आखिरी दर्जे, जिसको दर्क कहते हैं, वो उसके अंदर होंगे। और इसमें से सारी मिसाल, जितनी भी एग्जाम्पल्स आएंगी ना, आपने बस गौर करना है, आपने सोचना है कि कहीं इनमें से अल्लाह ना करे कोई एक मिसाल भी ऐसी ना हो जो मेरे अंदर हो, कि मेरा अमल मेरे कौल से फ़र्क हो जाए। अब देखिए होता क्या है कि हम बैठते हैं, जब भी बात करते हैं इतनी बड़ी बड़ी बातें कर देते हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला ने ये कहा, अब बहस करने लगो तो ऐसे लगता है कि दिन से रात लगा दो।
آپ سے اچھا کوئی بات ہی کرنے والا نہیں ہے. علم کا تو خزانہ ہے نا ہم لوگوں کے پاس, لیکن پھر جب ہم ریگولر زندگیوں میں دیکھتے ہیں تو ہم حیران رہ جاتے ہیں کہ او مائی گاڈ, اتنی بڑی بڑی بات کرنے والے پھر آخر ریگولر زندگیوں میں کیا عمل کر رہے ہیں. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وارن کر رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے وَبِالْآخِرَةِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ, اور وہ ایمان نہیں لے کے آئے ہیں. يُخَادِعُونَ اللَّهَ, وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو, وَالَّذِينَ آمَنُوا, اور ان لوگوں کو جو ایمان لے کے آئے. دیکھیے جیسے فار ایگزامپل ہم کسی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں جو بہت ہمیں پتہ ہے کہ ریلیجیس ہیں, تو ہم ان کے سامنے ایکٹ کریں کہ ہم بھی بڑے اچھے ہیں, ان کے سامنے ہم کوئی ایسی حرکت نہ کریں, اور یہ دھوکہ دینا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ اللہ کو دھوکہ تو دیتے ہیں, وہ ایمان والوں کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں جو ان کے سامنے. وَمَا يَخْدَعُونَ, اور وہ نہیں دھوکہ دیتے إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ, وہ اپنے نفسوں کو دھوکہ دے رہے ہیں. وہ کیسے دھوکہ دے رہے ہیں اپنے آپ کو؟ کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, ہم بچ جائیں گے, ہمیں کچھ نہیں ہونا, ان کے سامنے ہم اگر اچھا اپنے آپ کو ظاہر کریں گے تو ہماری عزت ہو جائے گی, لوگ سمجھیں گے کہ ہم بڑے اللہ والے ہیں, ہم بڑے نیک لوگ ہیں. بیسیکلی پرابلم کیا ہوتی ہے؟ تعریف کرانے کا ہوتا ہے نا, اپنے آپ کو منوانے کا ہوتا ہے. سوسائٹی میں ہم نے اپنے آپ کو جب منوانا ہوتا ہے تو یہی ہوتا ہے نا کہ ہماری ایک عزت ہوتی ہے کہ بھئی وہ بہت نیک ہے, وہ بڑا عزت والا بندہ ہے. تو اس کی خاطر جب ہم جھوٹ بولتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کھول کے بیان کر رہے ہیں کہ یہ مسلمانوں کی آیات ہیں ساری, کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ عقل نہیں رکھتے, شعور ہی نہیں رکھتے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں یہ عقل میں کہ یہ کیا کر رہے ہیں. وہ دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ سمجھتے ہیں یہ ملا بیوقوف, یہ اونچی پینٹیں کر کے بیوقوف, یہ دیکھو حجاب لے کے بیوقوف, یہ اس طرح سے. اگر اللہ نہ کرے, سب کے بارے میں نہیں بات کر رہی ہوں میں, یہ عام بات کر رہی ہوں کہ جب ذہن میں ایسے دیکھ کے خیال آتا ہے نا کہ کسی کو کہ یہ دیکھو ان کی تو کوئی زندگی نہیں ہے, اور وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. فی قلوبہم مرض, ان کے دلوں کے اندر ہی مرض ہے, ایسا نہیں ہے کہ وہ ظاہر کر رہے, ان کے اندر ہی خرابی ہے. فزادہم اللہ مرضا, اللہ نے ان کی بیماری کو اور بڑھا دیا. وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم, اور ان کے لیے علیم کہتے ہیں دردناک عذاب کو. اب دیکھیے کہ جن کے دلوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے نا بیماری ہے, تو وہ کیا ہے کہ دل میں کچھ اور ہے اور زبان پہ ہمارے کچھ اور آ جاتا ہے. اس میں ساری جو بھی آپ منافق کی نشانیاں پڑھیں گے نا, یو ول بی شاکڈ کہ بالکل اسی طرح سے کہ ہمارے اندر کچھ ہے, ہمارے باہر کچھ ہے. ہم ظاہر ہم لوگ اپنے جیسے لوگوں میں, جیسے فار ایگزامپل جاتے ہیں جن میں ہمیں لگتا ہے کہ دنیا داری زیادہ ہے, ہم اس طرح کے ہو جاتے ہیں. جب ہم دین والے لوگوں میں جاتے ہیں ہم ویسے ہو جاتے ہیں, نہ ہم ادھر کے رہتے ہیں نہ ہم ادھر کے رہتے ہیں. ہم درمیان کا راستہ پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں کہ نہ ہمیں وہ لوگ چھوڑیں نہ ہمیں وہ لوگ چھوڑیں. اور یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے بتا رہے ہیں عذاب بما کانوا یکذبون, کہ اس وجہ سے کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں. اب دیکھیے جھوٹ کا کتنی ہم اپنی ریگولر زندگیوں میں دیکھیں کہ ہم کس طرح سے چھوٹی چھوٹی باتوں میں فون آتا ہے, بچے کو کہتے ہیں کہہ دو بیٹا وہاں گھر پہ نہیں ہے. اگر آپ کو کوئی پوچھتا ہے کہ آپ کے پاس یہ چیز ہے, آپ کہتے ہو نہیں میرے پاس یہ چیز نہیں ہے. انکانشیسلی, ایسا بھی نہیں, ایسے ہی بس عادت ہو جاتی ہے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ. دیکھیں یہ باتیں جو ہیں یہ الارم ہیں, ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم کہاں پہ اپنے آپ کو ٹھیک کر سکتے ہیں. ابھی بھی موقع ہے نا, اب جب زندگی ہے تو الحمدللہ موقع بھی ہے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے توبہ کا بھی موقع دیا ہوا ہے. دا مومنٹ یو ریئلائز کہ او مائی گاڈ یہ عادت تو میرے میں ہے, یہ تو میں کر رہی ہوں, آپ استغفار کر لو, اور آپ کو اللہ میاں اس کے بعد نہیں کروں گی, اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں. نہ صرف معاف کرتے ہیں, دیکھیں مجھے اتنی خوبصورت یہ بات لگتی ہے کہ آپ ایک کمرے میں بیٹھے 2 رکعت نماز نفل پڑھیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ سے استغفار کر رہے ہیں, تو عرش والے فرشتے آپ کے لیے بخشش کی دعائیں مانگتے ہیں. اتنا خوبصورت ہمارا مذہب ہے. اور اللہ تعالیٰ آگے کہہ رہے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, اور جب کہا جاتا ہے انہیں لا تفسدوا فی الارض, کہ نہ فساد کرو زمین میں, قالو کہتے ہیں انما نحن مصلحون, کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں.
جب ان سے کہا جاتا ہے نا کہ دیکھو ایسی حرکتیں نہ کرو، دنیا میں فساد ہوتا ہے، اگر تم بے حیائی کے کام کرو گے تو دیکھو پھر دوسرے بھی تمہیں فالو کریں گے، لوگوں کے گھروں میں تکلیف ہوئے گی، اس طرح سے دنیا میں فحاشی پھیلے گی، مت کرو ایسی چیزیں، تم جھوٹ بولو گے، کسی پہ ظلم کرو گے، ان کے گھروں میں پرابلم ہوگی، تم کسی کے پیسے کھا جاؤ گے تو دیکھو کتنا ظلم کرو گے دوسرے کے اوپر، چھوٹی چھوٹی باتیں، تم بزنس کرتے ہو اس میں ڈیل میں اگر تم ایسے کرتے ہو، ناپ تول میں کمی کرتے ہو، ہر چیز میں آپ دیکھیں چھوٹی سے چھوٹی چیز سے لے کے بڑی سے بڑی چیز تک کہہ دو تو وہ کیا کہتے ہیں، نہیں اگر آپ اگزامپل آپ لے کہ اگر آپ کو آپ کسی دوست سے پوچھتے ہو کہ دیکھو یہ تم نے یہ بات کیوں کہی تھی ادھر، یہ تمہیں نہیں کہنی چاہیے تھی، میں نے ایسے نہیں یہ بات کہی تھی، وہ کیا کہتی نہیں میرا مقصد یہ نہیں تھا، میں تو اس لیے کر رہی تھی کہ وہ تمہارے بارے میں ایسی بات کر رہی تھی، گھما پھرا کے بات کر دینا۔ اور کئی دفعہ ہوتا ہے کہ آپ کو آ کے بتا رہے ہوتے ہیں کہ تمہیں پتہ ہے میں فلاں پارٹی میں بیٹھی ہوئی تھی، وہاں پہ تمہارے بارے میں فلاں نے یہ کہا، کیا مقصد تھا کہنے کا؟ آپ کو پتہ ہے اگر کبھی ایسا ہو نا کہ کبھی آپ کو کوئی ایسی بات بتا رہا ہو تو 1 سیکنڈ کے لیے سوچ لیں کہ یہ وہ آپ کی حق میں بات نہیں کر رہی ہے، یا وہ آپ کی دوست اس لیے نہیں آپ کو بتا رہی کہ اس کے اندر درد تھا، کیونکہ وہ خود نہیں کہہ سکتی ایسی بات تو وہ دوسروں کے نام لگا کے آپ کو بتانا چاہتی ہے، اس کو پتہ ہے کہ اس بات سے آپ کو تکلیف ہوگی۔ طریقہ تو یہ تھا کہ جہاں پہ بات سنی تھی وہیں ان کو روک دیتی کہ آپ ایسی بات نہ کریں، کیونکہ وہ اس وقت یہاں پہ موجود نہیں ہے، وہ اپنے آپ کی صفائی نہیں پیش کر سکتی ہیں۔ کیوں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاتے ہو جب آپ چغلی لگاتے ہو؟ رائٹ، کیونکہ اس لیے کہ جب بندہ مر گیا نا اس کے اوپر اس میں جان ہی نہیں ہے، اب اس کا گوشت کھاؤ، اس کو تو پتہ بھی نہیں ہے کہ آپ اس کا گوشت کھا رہے ہو فار ایگزامپل، تو بالکل اسی طرح سے ہے کہ جو وہاں پہ موجود نہیں ہے تم اس کا گوشت ہی تو کھا رہے ہو، تم اور کیا کر رہے ہو؟ تمہارے دوست اگر تمہارا گھر والے، تمہارے خامن، تمہارے کوئی بھی رشتہ داروں میں سے لے لے، تمہارے نند ہے، ساس ہے، کوئی بھی جو ادھر موجود نہیں ہے، آپ ان کے لیے بات کر رہے ہو نا، آپ مردہ کا گوشت ہی کھا رہے ہو۔ وہ تو اپنی صفائی میں اس وقت نہیں بیان کر سکے گی کچھ بھی، آپ کا جو دل چاہے گا آپ اس کی عزتیں اتار کے پھینک دو، وہ بیچارے کچھ بھی نہیں کر سکیں گے۔ یہ اتنی بڑی بات ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ جب پارٹی میں اچھا اب ہم یہ بات نہ کریں تو پھر پارٹی میں کیا کریں؟ ہم بات ہی کیا کریں پھر؟ ہم نے کسی نہ کسی کے بارے میں تو بات کرنی ہے نا، ہمیں اچھی باتیں ہی کرنا بھول گئی ہیں۔ تو فساد کرنا، وہ کہتے ہیں نہیں ہم فساد نہیں کر رہے، یہ تو ہم ایسے ہی بات کر رہے ہیں نا، ہم نے تو ویسے ہی بات کی تھی، وہاں سے سنا تھا کہہ دیا، وہاں سے سنا تھا کہہ دیا۔ اللہ اکبر، آپ قرآن کو آگے پڑھتے جائیں گے نا آپ کو اتنا مزہ آئے گا، آپ کہیں گے او مائی گاڈ، کس طرح سے ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جیسے کپڑے نہیں دھوتا، جیسے ایک سفید کپڑے کے اوپر آپ سوچیں چھوٹے چھوٹے نشان ہیں، ایک آیت جو ہے نا وہ آپ کا ایک نشان دھوتی جائے گی، اور دل بالکل شیشے کی طرح پاک صاف اور بالکل شفاف ہمارے دل ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ہم نے یہ ساری آیات پڑھنے کے بعد نا صرف یہ ہے کہ محاسبہ، اپنا محاسبہ کہ میں یہاں پہ کہاں کھڑی ہوں، کیا میں تو نہیں جھوٹ بولتی ہوں، کیا میں تو کسی کے پیچھے اس کی بات نہیں کرتی ہوں، کیا جو میرے پہ اللہ تعالیٰ نے میرے پہ حکم ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے، میں ان کی نافرمانی تو نہیں کرتی ہوں۔ یہ صرف محاسبے کے لیے ہیں۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، قولو کہتے ہیں وہ ابھی ہم نے یہ آیت کر لی ہے، اور اس کے بعد ہے کہ اللہ خبردار انہم ہم المفسدون ولکن لا یشعرون، کہ خبردار انہم بے شک وہ، ہم وہی تو ہیں۔ آپ دیکھیے اس میں کتنی شدت ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اللہ کہتے ہیں، خبردار کہتے ہیں، پھر اس کے بعد کہتے ہیں انہم، بے شک وہ، پھر وہ واپس ہم لے کے آئے ہیں، بے شک وہی تو ہیں، لا المفسدون، وہ فساد کرنے والے، ولیکن لا یشعرون، لیکن وہ شعور نہیں رکھتے، وہ ان کو پتہ ہی نہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں، وہ جاننا ہی نہیں چاہتے نا، ان کے راستے ہی ٹھیک نہیں ہیں، وہ دعا ہی نہیں کرتے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، دعا کریں گے اللہ تعالیٰ سنے گا نا ان کی دعا، وہ شعور ہی نہیں رکھ رہے۔ اور پھر کہتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمَنُوا، اور جب ان سے کہا جاتا ہے ایمان لو، کما آمن الناس، جیسے یہ لوگ ایمان لائے، جیسے ہم بات کرتے ہیں نا، دیکھیں آپ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ غلط بات ہے، تم ایسے نہیں بات کرو، دیکھو ایسے غلط بات ہے، وہ اس وقت تم نے سنا تھا نا انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ ایسے تمہیں بھی ایمان لانا چاہیے، جیسے وہ کہتے ہیں دیکھو وہ کتنا اچھا مسلمان ہے، ایسے ہی ہمیں بھی فالو کرنا چاہیے۔ تو وہ آگے سے کیا کہتے ہیں؟ قولو کہتے ہیں انؤمنو،
क्या हम ईमान लाएं, कमा जैसा कि आमना ईमान लाए अस्सुफ़हाउ, बेवकूफ़ लोग। अस्सुफ़हाउ कहते हैं बेवकूफ़ों को। अला खबरदार, इन्नहुम बेशक वो, हम वही तो हैं, अस्सुफ़हा बेवकूफ़, वलाकिन ला यालमून लेकिन वो नहीं जानते। अब देखें कितनी दफ़ा ये होता है। अगर मैं आपको एग्ज़ाम्पल एक इस तरह से देती हूँ कि अगर कभी किसी की बात होती है ना, अगर हम किसी को देखते हैं, जैसे इस्लाम में क्या है, सुन्ना में है ना कि आदमियों के पौंचे ऊंचे होते हैं, औरतों के पौंचे जो हैं वो पाँव तक होते हैं। तो अगर हम किसी आदमी को देखते हैं कि उसने पैंट थोड़ी ऊंची पहनी है, तो क्योंकि हमने देखा नहीं है ना कभी, हमारा कल्चर भी बदल गया है। प्रॉब्लम तो ये ना कि फ़ैशन के मारे हमने सब कुछ बदल दिया है। अगर हम किसी को देखते हैं उसने ऊंचे पौंचे करके पैंट पहनी है, तो एकदम से दिमाग में आता है कि बेवकूफ़ सा लग रहा है, राइट। और अगर तो अब देखिए आदमियों के पौंचे ऊंचे अगर होते हैं तो हमें बेवकूफ़ से लगते हैं। औरतें जो हैं अगर वो ऊंचे से ऊंचे पौंचे कर ले, वो फैशन आ जाता है, वो हमें ठीक लगता है। जबकि औरतों को हुक्म है कि उन्होंने अपने पौंचे, अपने टखने जो है वो अपने कवर रखने। अल्लाह अकबर। इंशाल्लाह हम बात करते रहेंगे। अब लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, कहीं मत जाइएगा। आप देख रहे हैं कुरान मेरी ज़िंदगी। हम बात कर रहे थे आयत नंबर 13 पे कि जब वो उनसे कहा जाता है ईमान ले के आओ, तो वो कहते हैं कि ऐसा ईमान लाएं जैसे ये बेवकूफ़ लोग ईमान लाएं, ऐसा फ़ैशन करें जैसे ये बेवकूफ़ लोग फ़ैशन करते हैं, ऐसी हरकतें करें, ऐसे घरों में बैठ जाएं, ऐसे पर्दे में रह जाएं जैसे ये बेवकूफ़ लोग रहते हैं। सोचने की बात है। अल्लाह अकबर। और जब उनसे कहा जाता है वाइज़ा, आयत नंबर 14 में है, वाइज़ा लक़ाउ, और जब वो मुलाकात करते हैं, अल्लज़ीना आमनू, उन लोगों से जो ईमान लाए, क़ौलू कहते हैं आमन्ना, हम ईमान लाए, वाइज़ा ख़लाउ, और जब वो अकेले होते हैं, इला शयातीनिहिम, अपनी तरह के शयातीनों में, क़ौलू कहते हैं इन्ना माकुम, कि हम तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, बेशक हम तो उनका मजाक उड़ा रहे थे। देखिए कितने, ऐसे नहीं लगता कि अल्लाह ताला अंदर घुस के हमारी एक एक चीज़ जैसे ब्लैक एंड वाइट शीशे में नज़र आ रही होती है कि ये हरकतें इंसान कर सकता है, इस लेवल तक जा सकता है। लेकिन देखिए जब मैं हम लफ्ज़ बोलती हूँ ना या आप बोलती हूँ, इसका प्लीज़ ये मतलब मत लीजिएगा कि मैं आप या इस तरह से बात कर रही हूँ। मतलब ये है कि अल्लाह सुब्हाना ताला हमें इंसानों को ये चीज़ बता रहे हैं, तो हमें ये देखना है कि ये इनमें से कौन सी बीमारी हमारे अंदर है जिसको हमें दूर करना है। कि जब वो जाते हैं, जब वो अपनी तरह के लोगों से मिलते हैं ना, तो फिर उनको ये लगता है, वो जाके कहते हैं वो तो ऐसे ही मैं बस बैठी हुई थी, उनके साथ बात कर रही थी, ऐसे उसका दिल खुश कर रही थी। अब देखो ना, वहाँ पे भी तो बैठना होता है ना। और आगे आप खुद ही सोच लें, आप बहुत समझदार है, आपको ये सारी आयतों का जब खुल के आप जब सोचेंगे तो आपको सब इसका मीनिंग्स पता चल जाएगा। अल्लाह यस्तहज़ियो, अल्लाह मजाक उड़ाते, बिहिम उनके साथ, वयुमुद्दुहुम ढील दे रहा है, फ़ी तुग़यानिहिम उनकी सरकशी में, यामहून और वो भटक रहे हैं। अब देखिए हम देखते हैं ना किसी को, हम कहते हैं कि अल्लाह ताला ने तो इतना नवाजा हुआ है, देखे जी उनके तो कारोबार भी तरक्की करे, उनके तो ये भी औलादें भी देखे, और उनका ये भी देखे, उनका वो भी देखे। अल्लाह ताला यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि वयुमुद्दुहुम, अल्लाह ताला उनको ढील देता है कि देखो करके कहाँ तक पहुँचोगे, जाओगे किधर। और ये जो मुद्दू है ना, इसके बारे में जब हम पढ़ रहे थे, हमारी असातिज़ा जी ने बड़ी खूबसूरत बात बताई कि जब ढील मिलती है ना इंसान को, तो इंसान ये सोचता है कि मैं सही कर रहा हूँ ना, आखिर ठीक ही कर रहा हूँ, तो मुझे अल्लाह सुब्हाना ताला इतना नवाज रहे हैं। तो हमें गौर करना है कि अगर हमें ढील मिल रही है और हम वो काम कर रहे हैं जो अल्लाह ताला के अहकामात के अगेंस्ट हैं, राइट, ये गौर से सुनिए कि अगर हमें अल्लाह की रहमतें हैं, हम पे अल्लाह की बारिशें हैं, उसके बावजूद अल्लाह ताला हम वो हरकतें कर रहे हैं जो अल्लाह ताला ने मना की हुई हैं, जिससे अल्लाह ताला का गज़ब है, जो दौलीन में आ जाते हैं। तो आप ये देख लिए कि ये यमुद्दुहुम हैं हम, फिर ये अल्लाह ताला ढील दे रहा है, और अल्लाह ताला कह रहा है वो अपनी तुग़यानी में, अपनी सरकशी में भटक रहे हैं। उलाइका, यही वो लोग हैं, अल्लज़ीना जिन्होंने इश्तरो ख़रीद ली, अद्दलालता गुमराही को, बिलहुदा हदायत के बदले में। आप ख़ुद देख लीजिए कि हदायत के बदले में गुमराही किसने ख़रीदी है।
اور اس پہ ہمیں مان بھی ہوتا ہے کہ بھئی اس کو تو ماشاءاللہ ہمارے تو فنکشن ہی اتنے زیادہ بڑے ہوتے ہیں، ہمارے تو ایک ایک مہندی ایک بچے کی شادی ہوتی ہے 10 مہندیاں ہوتی ہیں، 10 دفعہ ہم ناچتے ہیں نچاتے ہیں. یہ لفظ بڑے مشکل ہیں کہنے میں. آپ بلیو کریں جب تک میں پریکٹسنگ مسلمان نہیں ہوئی تھی یہ باتیں مجھے بھی نہیں سمجھ آتی تھیں. اس لیے اگر آج آپ کو تھوڑی سی مشکل لگے گی یا تھوڑی سخت لگیں گی نا، لیکن آپ صرف تھوڑی دیر کے لیے اپنے آپ کو بٹھا کے سوچئے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کیا حکم ہے. اور وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو چلتا پھرتا قرآن تھے. صحابیات نے کیا کیا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں تھیں ان کا کردار کیا تھا. آج ہم مسلمان ہیں نا، ہم فالو تو انہی کو کر رہے ہیں نا، دین تو وہی ہے ہمارے پاس نا، کوئی نیا دین تو آیا نہیں ہے. تو پھر ہم کیا کر رہے ہیں، اس کی اجازت کتنی ہے اور کتنی نہیں ہے. مجھے تو یہ لفظ بولتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے. آج ہم نے اپنے مطابق اسلام کو بنا لیا ہے. ہم پہلے یہ آنیسٹلی میں سوچتی تھی کہ میں بہت بعد میں یہ بات کروں گی تاکہ لوگوں کی ذہن سازی تھوڑی سی ہو جاتی ہے، لیکن کئی دفعہ ہوتا ہے کہ دل چاہتا ہے کہ او مائی گاڈ نہیں بتا دوں. مجھے نہیں پتا کہ کل مجھے وقت ملے گا کہ نہیں، میرے پاس زندگی کتنی ہے کتنی نہیں، مجھے اپنے اگلے لمحے کا نہیں پتا. آج جو چیز میں کہنا چاہتی ہوں میں کہہ دوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ لوگوں کے ساتھ کہ ان کو عقل شعور نہیں ہے. آپ دیکھیے کہ ہم کس طرح سے پہلے ہم اپنے گھروں میں خیر سے قرآن خوانیاں کراتے ہیں، اور اس کے بعد جو مہندیوں پہ ہم حشر مچاتے ہیں، اور جو کچھ ہم لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کا مذاق اڑاتے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پاس تو پکڑ کوئی نہیں، الحمدللہ دیکھیں نا پھر بھی ترقی ہو رہی ہے. تو یمدہم فی طغیانہم ہے. غور کیجئے گا ضرور اس بات کو. اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم سب مل کے دعا کرتے. دیکھیں یہ آسان نہیں ہے چیزیں، کیونکہ ہم نے اپنے کلچر کو اتنا سٹرونگ کر لیا. ہم نے اپنے مذہب سے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اوپر ہم نے اپنے کلچر کو لے گئے ہیں. ہم نے اس کا دل نہیں توڑنا، ہم نے کلچر کا دل نہیں توڑنا. ہم اپنے اللہ کو منا ہی لیں گے آخر میں قیامت کے دن کہ اللہ میاں تو دیکھنا پھر کیا کرتے. یہی ہے نا بات، اور کیا بات ہے مجھے یہ بتائیے. اللہ اکبر. اب آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہوں نے ہدایت کے بدلے میں گمراہی خرید لی. فما ربحت تجارتہم، اور نہ فائدہ دے گی ان کو یہ تجارت جو انہوں نے خریدی ہے. خریدنا اور بیچنا تجارت ہوتا ہے نا. وما کانوا مہتدین، اور وہ ہدایت بھی نہیں پائیں گے، ہدایت نہیں ملے گی. اور یہ مسلمانوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے، یہ میرے اور آپ کے بارے میں بات ہو رہی ہے. اب دیکھیے آنیسٹلی اسپیکنگ کہ جب میں یہ کورس کر رہی تھی اور جب میں یہ سیکھ رہی تھی پڑھ رہی تھی نا، ان میں سے ہر آیت کم از کم اب میں کہہ سکتی ہوں کہ زیادہ تر آیت، ہر آیت نہ بھی اگر میں بولوں، مجھے یہ لگ رہا تھا یہ میرے بارے میں ہے. میری جان نکل جاتی تھی پڑھتے ہوئے، اور اتنی وہ چیزیں ہمارے اندر ہیں. اور پھر دیکھیں پہلے تو ہمیں یہ احساس ہو کہ یہ چیز میرے اندر ہے تو تبھی ختم کریں گے نا. جب ہمیں احساس نہیں ہوگا تو ہم کیسے اس کو اپنے اندر سے نکال سکتے ہیں. پہلے ہمیں یہ ایڈمٹ کرنا پڑے گا کہ او مائی گاڈ یہ چیزیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ لوگ درک میں ہوں گے، دوزخ کے آخری درجے میں ہوں گے. تو مجھے ان چیزوں سے باہر نکلنا ہے. تو مجھے کیا کرنا پڑے گا، کیونکہ اب تو میں انوالو ہوں نا. تو پھر میں کیسے باہر نکلوں؟ اہدنا الصراط المستقیم. اے میرے رب مجھے راستہ دکھا، اور نہ صرف راستہ دکھا، میرا ہاتھ پکڑ کے مجھے وہاں تک لے جا. ان لوگوں کا راستہ جو تیرے کامیاب لوگ تھے یا رب العالمین. میرے میں اتنی طاقت نہیں ہے. مجھے اب سمجھ آئی ہے کہ آپ چاہتے کیا ہو میرے سے. تو مجھے ہدایت دیجئے اور مجھے ہاتھ پکڑ کے اس راستے پہ لے جائیے. عہد تو کیجئے، عہد بھی پکا عہد کیجئے نا. پھر دیکھیے کہ کیسی آسانی ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ مثلہم، مثال ان لوگوں کی کمثل اللہ، جیسے مثال استوقد نارا، جیسے کہ جلائی آگ، فلما اضاءت ما حولہ، اور اس سے ہو گیا ماحول روشن. ذہب اللہ بنورہم، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کا نور ہی لے گیا. اب دیکھیے کہ ایک بندہ اللہ تعالیٰ، یہ کون ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ یہ اسی طرح سے ہے کہ انہوں نے ایک چھوٹی سی چنگاری جلائی تھی. ابھی اسلام کا روشنی ایک چھوٹی سی تھی، اور وہ پھیلتے پھیلتے پورے مکہ میں پھیل گئی، پورے مدینہ میں پھیل گئی تھی.
تو جب روشنی ہوتی ہے وہ تھوڑا سا وہ نیکی کرتے ہیں، وہ تھوڑی سی نیکی کرتے ہیں، وہاں پہ جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر وہ کہتے ہیں اب یہ نہیں ہوتی، پھر وہ اندھیرا ہو جاتا ہے، پھر وہ وہاں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ انشاءاللہ اس آیت کی ڈیٹیل میں آپ کو نیکسٹ پروگرام میں کروں گی، کیونکہ اتنی خوبصورت یہ آیات ہیں کہ ایک ایک آیت کو اگر جب ہم سمجھ لیں گے، ہمارے عمل میں ڈھل جائے گی، تو ہمیں سمجھ آئے گی کہ ہدایت ہے کیا۔ اب دیکھیے کہ ہدایت والے لوگوں کی تو ہمیں سمجھ آ گئی کہ یہ ہے، پھر کافر کی بھی سمجھ آ گئی۔ 2 آیات ہیں صرف کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا، جو انکار ہی کر دیتے ہیں نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا۔ لیکن دیکھیے کہ جو مکہ کے لوگ تھے نا، جب اسلام آیا تھا، ہمیں یہ سمجھنے کے لیے کہ اسلام ہے کیا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسلام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں بھیجا، اس سے پہلے آخر وہ لوگ کیا کر رہے تھے جس کی وجہ سے اسلام آیا، تو ہمیں کافی کانسیپٹ ہمارا کلیئر ہو جاتا ہے۔ اب دیکھیں جو لوگ تھے نا، قریش کے لوگ تھے، جو مکہ کے لوگ تھے، وہ دین ابراہیمی پہ تھے، ایسا نہیں تھا کہ وہ کسی دین پہ نہیں تھے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ یہ ہوتا رہا کہ ان میں بدعات شامل ہو گئی، انہوں نے اس مذہب کو بدل دیا، وہ بدعتیں کرنا شروع ہو گئے۔ اسی لیے جو مکہ خانہ کعبہ کے اندر جو بت آئے تھے نا، وہ بھی اسی کی ایک نشانی تھی کہ ایک بت آیا تھا، اور بت کون تھے؟ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں وہ لوگ جو نیک لوگ تھے نا اس زمانے کے، ان لوگوں کے انہوں نے پہلے شروع میں کیا ہوا، ان کے دماغ میں یہ چیز آئی، شیطان نے ان کو ورگلایا کہ اس کی چھبی بنا لو۔ وہ کوئلے کے ساتھ تصویریں بنا لیتے تھے، وہ کوئلے کے ساتھ تصویریں بناتے تھے، اس کے آگے کھڑے ہو جاتے تھے، اب یہ تو مر گئے ہیں، اب ہم کیا کریں؟ تو یہ نیک لوگ تھے، کیونکہ وہ ان کو آج بھی یہ لفظ سننے کو آتا ہے نا، ہماری ان کے آگے اور ان کی رب کے آگے، وہ بھی یہی کہتے تھے کہ تم اب مر گئے ہو تو تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ہو، تو تم ہماری یہ درخواست اللہ کے سامنے پیش کر دو، ہم تو اتنے گناہ گار ہیں، ہمارا رب تو ہماری سنے گا نہیں، تو آپ وسیلہ بن جو ہماری پیغام لے جانے کا۔ اور اسی طرح سے وہ جب وہ مٹ جاتی تھی، آہستہ آہستہ انہوں نے کیا کیا کہ مٹی کے لے کے بت بنانے شروع کر دیے کہ کم از کم یہ ساتھ ہی رہیں گے۔ اور ان میں سے ایک آدمی جو ہے، ایک قریشی بندہ تھا، وہ جب گیا اور انہوں نے وہ ایک بت لے کے آیا، اس نے مکہ کے لوگوں کو کہا، قریش کے لوگوں کو کہا کہ تم اس کو دیکھو، یہ جب میں وہاں پہ گیا تھا تو لوگ اس کے آگے دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول کر لے گا، کیونکہ یہ نیک بندہ تھا، یہ عزا جو تھا، عزا کے وہ بت لے کے آئے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری دعا قبول کریں گے۔ ایک بت آیا تو پھر 360 بت آگے تھے دعائیں کرنے کے لیے۔ دیکھیں وسیلے جب ہم بناتے ہیں نا، ہمارا تو مذہب اتنا خوبصورت ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار اب پڑھیں گے، آپ دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرے اور میرے بندے کے بیچ میں کسی کو مت لانا۔ جب کہتے ہیں نا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اور جب بھی میرا بندہ تجھ سے میرے بارے میں پوچھے فَإِنِّي قَرِيب، تو کہہ دو کہ میں اس کے قریب ہوں۔ اللہ تعالیٰ بیچ میں بھی کوئی لفظ نہیں لے کے آئے، فَإِنِّي قَرِيب کہہ دیا، اور یہ بھی نہیں کہا اس کو کہو، یہ کوئی تمہید نہیں بانی کہ میں اس کے قریب ہوں۔ اجیب دعوت داعی اذا دعان، کہ جب بھی میرا بندہ مجھ سے مانگتا ہے میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں۔ پھر وہ کہتا ہے فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، پر اس کو بھی چاہیے کہ میرے حکم مانے، یہ شرط ہے دعا قبول ہونے کی۔ اب ہم حکم نہیں مان رہے، ہم عمل نہیں کر رہے، ہم کچھ بھی نہیں کر رہے، اور ہم کہتے کہ نہیں ہمیں علم بڑا ہے، ہم نے پڑھ لیا، ہم نے جان لیا، علم لے لیا، لیکن عمل کوئی نہیں ہے، دعا کیسے قبول ہوگی آپ مجھے بتائیے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری دعائیں سنتے ہیں، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ مسلسل رحمتیں کرتے ہیں، جو اس کو مانتا ہے اس پہ بھی کرم کرتے ہیں، جو اس پہ نہیں مانتا اس پہ بھی کرم کر رہے ہیں نا۔ ابھی اللہ تعالیٰ کا غضب جو ہے نا وہ ڈے آف ججمنٹ میں ہے۔ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں دیکھیں کس طرح سے کرم کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں کہ اے بندے، تجھ پہ اگر کوئی مشکل آتی ہے نا تو تیرے اپنے عمل کا نتیجہ ہے، مجھے کیا پڑی ہے کہ میں تجھے تکلیف دوں؟ سوچنے کی بات ہے نا، ہمارے عمل ہمیں دیکھنے۔ اللہ نہ کرے آزمائش آ جائے تو وہ تو ہماری آزمائش جو آتی ہے اس میں اللہ تعالیٰ ہمارے صبر دیکھتا ہے، مومن اور متقی لوگوں پہ۔ اور انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم اس کی اور ڈیٹیل کریں گے، اور کہیں مت جانا، اور اگلے پروگرام میں پورے نوٹس آپ نے لکھ کے آنے ہیں۔ پھر انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام میں۔ خدا حافظ۔